वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम। अल्लाह के दोस्त पर सरहदों की कैसे आजाद, आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम पादिन अबुल सैमुल आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम पेश करता है। कैसे हैं जी आप? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसे कि आज आप देखते हैं कि हम आपके लिए जो है ये प्रोग्राम जब लेकर आते हैं तो हमें भी खुशी होती है कि जब आप हमें ज्वाइन करते हैं और इस प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं। हम खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं। तो अभी मैं वेलकम कहना चाहता हूँ जी अपने दोस्तों को, बहनों भाइयों को जो कि हमें ज्वाइन कर चुके हैं और इस सुबह सवेरे इंतजार में होते हैं। वेलकम टू एल्डर सुहेलदीन एंड प्यारी बहन स्वीटा, और हमको वेलकम कहते हैं और खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं आपके लिए, आपकी जिंदगी के लिए। मंडे टू फ्राइडे जब हम आपके लिए ये प्रोग्राम लेकर आते हैं, सुबह 9 से लेकर 10 बजे तक हमारा साथ देते हैं, तो ये जो एक घंटा होता है मैं समझता हूँ कि ना काफी होता है जिसमें हम खुदा का पाक कलाम सीखते हैं और खुदा के मुंह की बातों को जानते हैं, समझते हैं। इसके लिए खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं। तो आप अपनी बाइबल मुकद्दस को लें, हमारा साथ दें, इस प्रोग्राम को खूबसूरत बनाएं। आइए हम सब मिलकर खुदा उनके पाक कलाम को पढ़ते हैं, सीखते हैं और खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। तो आइए खुदा उनके पाक कलाम पर ध्यान दें। साम 139 इसकी 7वीं आयत से मैं खुदा के पाक कलाम को आपके लिए पढ़ूंगा। मैं तेरी रूह से बचकर कहां जाऊं या तेरी हुजूरी से किधर भागूं? अगर आसमान पर चढ़ जाऊं तो तू वहां है। अगर मैं पाताल में बिस्तर बिछाऊं तो देख तू वहां भी है। अगर मैं सुबह के पर लगाकर समुंदर की इंतहा में जा बसूं तो वहां भी तेरा हाथ मेरी रहनुमाई करेगा और तेरा दाना हाथ मुझे संभालेगा। अगर मैं कहूं कि यकीनन तारीकी मुझे छुपा लेगी और मेरी चारों तरफ का उजाला रात बन जाएगा, तो अंधेरा भी तुझसे छिपा नहीं सकता, बल्कि रात भी दिन के मानंद रोशन है। अंधेरा और उजाला दोनों यकसा हैं, क्योंकि मेरे दिल को तू ही ने बनाया है। मेरी माँ के पेट में तू ही ने मुझे सूरत बख्शी। मैं तेरा शुक्र करूंगा क्योंकि मैं अजीब व गरीब तौर से बना हूं। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। आइए दुआ मांगे। कादिर मुतलिक जिंदा पा खुदा, हम तेरे अजायब के लिए, तेरी कुदरत के लिए तेरा शुक्र करते हैं, क्योंकि खुदा तू कादिर मुतलिक है, बादशाहों का बादशाह है, लश्करों का खुदाउंद है, कदीमुल अयाम है, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। हम तेरी पाकीज़गी के लिए, तेरे जाहो जलाल के लिए, तेरी यकसानियत के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। ऐ प्यार से भरे खुदाम, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ तेरे लोगों के लिए जो कि तुझसे प्यार करते हैं और ऐ प्यार खुदाम तेरी आवाज को सुनना चाहते हैं। तेरी आवाज शीरी है खुदावन, पुरफजल है, प्यार से भरी है खुदावन। फरमा क्योंकि हम सुनते हैं। हम सबको बड़ी बरकत देना, तमाम इक्विपमेंट को अपने हाथों में दे और अपने पाक से हम सबको मामूर कर। तेरे लोग जहां कहीं भी इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं खुदावन, वहां पर तेरी हजूरी चाहते हैं, तेरी रहनुमाई चाहते हैं, तेरी मुहाफजत चाहते हैं। खुदावन तू हमारे ख्यालात को अपने कब्जा में लेना और हमारे जहनों की मिट्टी को कलाम के बीज के लिए तैयार करना। यीशु के कादर नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। जी हम देखते हैं आज कुछ नए दोस्त हमारे साथ हैं। जी हमारे साथ हैं जी वाज़र चांद और बहन एस्टर को हमने वेलकम कहते हैं। रवीनस अल्लाह रखा और रेवरेंड आरिफ इकबाल। अरे भाई आप कहाँ से हैं हमें जरूर बताइएगा। यू आर सो ग्रेट। आप के लिए, आपकी मौजूदगी के लिए हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं और खुदा का शुक्र करते हैं कि आप हमारा साथ देते हैं और आप इस प्रोग्राम को देख रहे हैं। खुदा का शुक्र हो। अजीजों, हमने कोशिश की कि हम जो
बाइबल मुकद्दस में ऐसे मज़ामीन हैं जो कि बहुत ज़रूरी हैं, और उसमें तो सब भी बहुत ज़रूरी हैं, लेकिन कुछ ऐसे मज़ामीन हैं जो कि हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी से जिनका बड़ा गहरा ताल्लुक है, उनको हम ज़ेर बास लाएं और उनको हम देखें। तो ये मैंने पहले भी बारहा इस बात को दोहराया है, और मैं ये बात कहता हूँ कि ये जो प्रोग्राम है ये इंटरटेनमेंट का प्रोग्राम नहीं है। देयर सो मेनी टेलीविजन, सो मेनी प्रोग्राम्स जिनको आप समझते हैं कि वो आपको एक तफरी का मौका फराहम करते हैं, लेकिन ये जो बाइबल स्टडी है, ये जो सुबह का प्रोग्राम है, ये एक इंस्टीट्यूशन है, और इसको हमने इसी तरीके से लेना है कि जैसे हम अपने कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, स्कूल में हम जाते और तरबियत पाते, तो मैं तो कम से कम उसको ऐसे लेता हूँ, क्योंकि सुबह जैसे तैयार होकर जाना होता है जी कॉलेज यूनिवर्सिटी में, इन द सेम वे मैं सोचता हूँ सुबह सवेरे मुझे उठना है और मुझे तैयारी करनी है, पढ़ना है, सीखना है और सिखाना है। तो मैं समझता हूँ कि आप भी इस बात को इसी तरह संजीदगी से लें, और खुदा के पाक कलाम को सीखने के लिए जब तक आपके पास आपकी बाइबल मुकद्दस नहीं होगी, आप इसको सीख नहीं पाएंगे। और आपकी नोटबुक आपके पास होनी चाहिए जिसको आप इस्तेमाल करें और अपने नोट्स हैं वो बनाएं। तो मकसद ये है कि हम सब मिलकर खुदा के पाक कलाम को सीखें। मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जनाब एल्बर्ट डास साहब का, बहुत प्यार करने वाली शख्सियत, खुदा उनको बड़ी बरकत दे, बहुत इनकरेज करते हैं। मैं खुदा उनका शुक्र अदा करता हूँ, अपना नाम भी जो है वो पेश किया बाइबल स्टडी के लिए। तो मैं यहाँ पर आज सुबह एक बार फिर आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि बिफोर द लंच जो है अभी जैसे हम देख रहे हैं कि 22 तारीख को ऐश वेडनेसडे है, रोजों के जो दिन है वो शुरू होने वाले हैं। तो हम चाहेंगे कि आपके साथ मिलकर हम बाइबल स्टडी को करें। तो आप जल्द से जल्द अपने नाम जो है, इसी पे आप अभी मुझे अगर जैसा प्रोग्राम देख रहे हैं तो आप कंफर्म कर सकते हैं अपनी अवेलेबिलिटी, और हम कोशिश करेंगे कि वीकेंड पे शाम को ये प्रोग्राम जो है वो आपके लिए लेकर आए नेक्स्ट वीक से। तो इस हफ्ते आप मेहरबानी करके अपने नाम जो है वो जल्द से जल्द मुझे देने। मैंने कहा तो इस वीक का था, लेकिन अभी मुझे कुछ नाम जो है वो ज्यादा नहीं मिले, लेकिन चले हम कोशिश करेंगे कि रोजों के अयाम में हम इस स्टडी को जो है वो जारी से रखें। पिछले कई सालों से हम रोजों के अयाम में फ्राइडे को शाम को बाइबल स्टडी करते। पहले तो जब ये सहूलतें नहीं थी तो हम चर्च में ये स्टडी जो है उसको कंडक्ट करते थे, लेकिन चूंकि अभी खुदा का शुक्र है कि हमारे पास सोशल मीडिया है, बाइबल टीवी ग्लोबल है, इसके साथ साथ ये हमारे पास माध्यम मौजूद है, इसके जरिए हम खुदा का पाक कलाम जो वो सीखेंगे और सिखाएंगे। तो आइए आज के पाक कलाम को हम देखते हैं, सीखते हैं। बड़ा अच्छा सब्जेक्ट है आज, एक्सेप्टेंस, और इसके बारे में हम देखेंगे। तो आइए खुदा के पाक कलाम को देखते हैं। मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, उसका 7 बाब पहली 5 आयत। वेलकम एल्डर अरुण, खुदा आपको बड़ी बरकत दे। द गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू चैप्टर 7 से 1 to 5। खुदा उनके जिंदा खूबसूरत पाक कलाम को देखिए। मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, उसका 7 बाब की पहली 5 आयत, सफा नंबर 10 पर है जी। यूं मरकूम है, ऐबजोई ना करो कि तुम्हारी भी ऐबजोई ना की जाए, क्योंकि जिस तरह तुम ऐबजोई करते हो उसी तरह तुम्हारी भी ऐबजोई की जाएगी, और जिस पैमाने से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे वास्ते नापा जाएगा। तो क्यों अपनी भाई की आंख के तिनकों को देखता है और अपनी आंख की शतीर पर गौर नहीं करता? और जब तेरी ही आंख में शतीर है तो तू अपने भाई से क्यों कर कह सकता है कि ला तेरी आंख में से तिनका निकाल दूं? आए आकार, पहले अपनी आंख में से तो शतीर निकाल, फिर अपने भाई की आंख में से तिनके को अच्छी तरह देखकर निकाल सकेगा। खुदावन के खूबसूरत पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। वैसे हम देखते हैं कि हम अपनी पावर पॉइंट को के जी हाँ, वेरी गुड, शुक्र हो इस बात के लिए। तो आज हम एक बार फिर अपने इस पावर पॉइंट को इस्तेमाल करेंगे, और थोड़ा सा मुझे टाइम चाहिए था क्योंकि ये जो सेटिंग है ना, ये ऑलवेज मुझे इरिटेट करती है। तो मैं चाहता हूँ फुल स्क्रीन हो और इस पे इस बात को जो है वो देख सकें, सीख सकें। तो लेट्स ट्राई।
اس پہ بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ آ جاتی ہیں. اور جی ہاں، لیٹس گڈ. چلیں جی، یہ ہو گیا. ہاں جی، آج کا جو ہمارا جو مضمون ہے وہ رہے گا ایکسیپٹنس. جیسے کہ میں نے بتایا تو اس میں کچھ سوالات ہیں جن کو میں سب سے پہلے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. لیکن اس سے پہلے میں چھوٹی سی دعا جو ہے وہ کرنا چاہتا ہوں، اور یہ ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا مانگیں. پیارے زندہ آسمانی باپ، تیرا شکر، تیری تعریف کرتے ہیں کہ تو ہم سے ہم کلام ہوتا ہے. آج کے پاک کلام کو منکشف کر اپنے لوگ کو بڑی برکت دینا. یسوع کے قادر نام میں. یہ جو کویسچن ہے بڑے امپورٹنٹ کویسچن ہے. جیسے کہ ہم ایکسیپٹنس کی بات کر رہے ہیں تو بہت دفعہ ہماری زندگی میں ایسے موقع آتے ہیں جہاں پر ہم یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ کیا واقعی خدا جو ہے وہ ہمیں قبول کرتا ہے اور قبول کر رہا ہے، اور کیا خدا مجھے جو ہے پسند کرتا ہے، اور وہ کون سے ریزن ہیں، وہ کون سے وجوہات ہیں جن کی وجہ سے ہم دوسروں کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. تو ہم اس سلسلے کو جو ہے وہ اس ویک میں دیکھیں گے اور ان سوالات پر ہم غور کریں گے. ایکسیپٹنس کیا ہے اور کیوں جو ہے ہمارے اندر یہ سوالات جو ہیں پیدا ہوتے ہیں. ایکسیپٹنس جو ہے وہ کسی کو قبول کرنا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم یہ کویسچن کرتے ہیں تو ہمارے اندر جو ہے ایک شک پیدا ہوتا ہے، اور شک جو ہے، ڈاؤٹ جو ہے، یہ ابلیس کا بہت بڑا ہتھیار ہے. تو یہ جو دونوں جو کویسچن ہیں، جو پہلے دو کویسچن ہیں، کیا واقعی خداوند مجھے پسند کرتا ہے؟ بعض کا ہم اپنی جو کنڈیشن ہوتی ہے، اپنی جو حالت ہوتی ہے، جب ہم اس پر نگاہ کرتے ہیں، جسے کہتے ہیں نا اپنے گریبان میں جھانکنا اور سیلف اسیسمنٹ جو ہے، جب ہم اس کو کرتے ہیں، اس کو انالیسس بھی کہا جا سکتا ہے، تو ہم سوچتے ہیں کہ نا، I'm not worthy، میں تو اس لائق نہیں ہوں، خداوند تو مجھے پسند نہیں کرتے ہوں گے، خدا مجھے ایکسیپٹ نہیں کرتے ہوں گے، میرے اندر یہ برائیاں ہیں، یہ گناہ ہیں. ایک میں آپ کو واقعہ جو ہے بتانا چاہتا ہوں کہ جب میں ایک چرچ میں تھا، I don't want to mention the name of the church، تو وہاں پر ایک جو دوست تھے، کلیسیا کے جو ممبر تھے، وہ پاکشانی لیتے تھے. تو میں نے کہا کہ بھائی آپ پاکشاہ کیوں نہیں لیتے، کیوں نہیں آپ آگے آتے؟ تو کہتے ہیں جی میں پیسہ بہت گناہ گار ہوں، تو میں اس قابل نہیں ہوں کہ میں پاکشاہ لوں. تو میں نے کہا کہ بھائی بات یہ ہے کہ نو باڈی از پرفیکٹ. ایون ایز سرونٹ آف گاڈ، ایز آئی ایم سرونگ on this table, I'm not worthy to serve that communion, and I'm not worthy to take the body of Christ and drink the blood of Jesus Christ. So nobody is worthy to take that. ہم تو یہ تو ہے گناہ گاروں کے لیے، سیاہی گناہ گاروں کے لیے. تو میں نے اپنے دوست کو، بھائی کو، چرچ ممبر کو انکریج کیا that he start taking that holy communion. تو بہت دفعہ ہم ایسے ہی سوچ میں پڑے رہتے ہیں اور ہم کہتے ہیں جو خدا مجھ سے پیار نہیں کرتا، اور بہت ساری جو ہمارے اندر ایسی باتیں ہوتی ہیں جن کو ہم خود محسوس کرتے ہیں اور ہم ایسا سوچتے ہیں. پھر ہم جو دوسرا اس کا جو بھاگ ہے اس کو جب دیکھیں گے دوسرے ایپیسوڈ کو، کہ کیوں ہم دوسروں کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. اور ابھی جو ہم نے خدا کے پاک کلام میں سے بھی جو تلاوت کیا، مقدس متی کا انجیلی بیان، اس کا 7 باب، تو عیب جوئی کرنا، دوسروں کے بارے میں غلط سوچنا، دوسروں کے بارے میں غلط خیال کرنا، ان کو حقیر جاننا، یہ بہت ساری وجوہات ہیں جن پر ہم غور کریں گے. تو پہلی جو آج میں صبح جو بات آپ کے ساتھ بانٹنا چاہتا ہوں اس سوال کی روشنی میں، خدا کے پاک کلام کو دیکھیے، ہم ساتھ ساتھ بائبل اسٹڈی بھی کریں گے اور ان باتوں کو ہم غور بھی کریں گے. تو افسیوں اس کا 2 باب ہم دیکھیں گے. افیشین چیپٹر 2 ورس 8، خدا ان کے پاک کلام کو دیکھیے. کیونکہ تم کو ایمان کے وسیلے سے فضل سے نجات ملی ہے، تمہاری طرف سے خدا کی بخشش ہے. پہلی چیز جو ہمیں ذہن میں رکھنا ہے کہ دس از بائی دا گریس آف گاڈ. اب گریس کیا ہے، فضل کیا ہے؟ فضل کی اگر ہم تھولوجیکل اس میں آسپیکٹ میں اس کو اگر ہم دیکھیں تو اس کی جو ڈیفینیشن ہے، اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ خداوند کی وہ حمایت ہے جس کے ہم حقدار نہیں تھے. The grace of God, the favor of God. We were not worthy
for that grace, we were not worthy for grace. जो लफ्ज इसका इस्तेमाल हुआ कैरिस जो है, इससे कैरिस्मेटिक जो आप देखें जो है वो माखज है। तो इसका मतलब ये है कि खुदावन की वो मेहरबानी, खुदावन का वो फजल जिसके हम हकदार नहीं थे, वो खुदावन ने हम पर किया है। और हम देखते हैं कि पैदाइश का 3 बाब और 21 आयत में कि खुदावन ने उसका फजल जो है वहां पर भी मौजूद था। बहुत सारे लोग जो है, जब वो, क्योंकि मेरा थीसिस भी था शरीयत और फजल, और इसका जो कंपैरेटिव स्टडी जो मेरा थीसिस था, जब मैंने इसको लिखा तो मैंने इसको देखा कि शरीयत का और फजल का जो काबिल जायजा है। तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी फजल का तो जिक्र नहीं है, लेकिन फजल शुरू से ही हम उसको देखते हैं कि खुदा का फजल जो है वो खुदा ने उसको ज़ाहिर किया। अब हम इस खुदा के फजल को देखते हैं पैदाइश का 3 बाब और उसकी 21 आयत। और खुदा ने आदम और उसकी बीवी के वास्ते चमड़े के कुर्ते बनाकर उनको पहनाए। जब उन्होंने खुदा की नाफरमानी की तो खुदा ने उन पर मेहरबानी की, और उनके, क्योंकि वो नंगे थे और गुनाह की वजह से, नाफरमानी की वजह से, तो खुदावन ने उनके नंगेपन को ढांपा और खुदावन ने उनके लिए चमड़े के कुर्ते जो है बनाए और उनको पहनाए। तो ये खुदावन का फजल था। अगर खुदावन चाहता तो उनको हमेशा तक वो अब्दी हलाकत में भी जा सकते थे, लेकिन खुदावन ने उन पर फजल किया, खुदा पर मेहरबानी, क्योंकि वो किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि चाहता कि सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। तो रोमियोस का 5 बाब और उसकी 8 आयत को हम देखते हैं। लेकिन खुदा अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूं ज़ाहिर करता है कि जब हम गुनाहगार ही थे तो मसीह हमारी खातिर हुआ। Well, this is very clear कि जब हम गुनाहगार ही थे, we were not perfect when he went on the cross. So जब हम गुनाहगार ही थे तो खुदावन यीशु मसीह हमारे लिए उन्होंने अपनी जान दी। तो ये सवाल कि क्या वाकई खुदावन जो है वो हमसे प्यार करता है, इसको हम इस पहराए में हम देख सकते हैं कि जब हम गुनाहगार ही थे तो खुदा यीशु मसीह हमारे लिए हुआ। एक और आयत जो मेरे सामने है, रोमियोस का 5 बाब और उसकी 6 आयत, क्योंकि जब हम कमजोर ही थे तो ऐन वक्त पर मसीह बेदीनों की खातिर हुआ। मसीह बेदीनों की खातिर। अब देखें, ये जब हम सोचते हैं कि जी आई एम अ सिनर, आई एम नॉट वर्दी, तो खुदावन यीशु अल मसीह हमारे लिए उसने अपनी जान दी, उसने हमें एक्सेप्ट किया, कबूल किया। अब हम देखते हैं कि जब खुदावन जो है वो हमें कबूल करते हैं तो उनका जो मकसद क्या है, ट्रांसफॉर्मेशन, तब्दीली। आगे चलकर हम इसको और ज्यादा गहरे तौर से देखते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं जब ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहा हूँ, तब्दीली की बात कर रहा हूँ, तो दिल की तब्दीली जो है खुदावन चाहता है। आउटवर्डली जो है वो ऑटोमेटिकली वो आप तब्दील हो जाते हैं, चेंज हो जाते हैं, बट ही इज लुकिंग फॉर इनवर्ड बातन की जो तब्दीली है वो खुदावन हमसे चाहता है। और मैंने बहुत सारे दोस्तों को, बहुत सारे लोगों को देखा है कि जब खुदावन ने उनके बातन को तब्दील किया तो उनका जो ज़ाहरी जो एक रख रखाव था, लिबास था, उनका जो ज़ाहरी वो ऑटोमेटिकली वो है वो जो है तब्दील हो जाता है। उनकी सोच जब बदलती है, उनका जहन जब तब्दील होता है, तो ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ आवर माइंड हम देखते हैं। खुदावन जो है उसने अपने शागिर्दों को बुलाया, उनमें मछेरे भी थे, उनमें मासू लेने वाले भी थे, ऑल सॉर्ट ऑफ द पीपल। और खुदावन ने गुनाहगारों के दिन में हम देखते हैं कि ज़कई को खुदावन ने जो है चुना, और खुदावन ने कहा कि आज इस घर में निजात है, क्योंकि खुदावन ने कहा कि आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया है। तो जैसे भी लोग थे, जिस हाल में भी थे, जब वो खुदावन के पास आते थे तो खुदावन उनको अपने पास आने का मौका जो है वो बख्शता, उनको कबूल करता। कैसे कैसे खुदावन जो है वो हमें एक्सेप्ट करते हैं, कैसे हमें वो तब्दील करते हैं। अभी जैसे कि मैंने बताया कि खुदावन पहली तो बात है वो हमें चुनता है, वी आर द चोजन पीपल ऑफ गॉड, एंड देन दिस इज अ प्लान ऑफ गॉड। ये खुदावन का मंसूबा, ये खुदावन का प्लान है कि खुदावन हम में से हर एक को तब्दील करना चाहता है। अब क्वेश्चन ये है कि कैसे खुदावन हमें एक्सेप्ट करते हैं, कैसे खुदावन हमें तब्दील करते हैं। उसके लिए जो बुनियादी जो जरूरत है वो है ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ आवर माइंड। खुदावन ये चाहता है कि हमारा जहन, हमारी सोच जो है वो तब्दील हो जाए। मेरे साथ खुदावन के जिंदा पाक सलाम को देखिए,
खुदा का बंदा पौलुस रसूल बड़ी अच्छी तालीम जो है वो देते हैं, और ईमानदार की जो अखलाकी और अमली जिंदगी है, प्रैक्टिकल लाइफ जो है, जो हमारे एथिक्स है, हमारा सोचने का अंदाज है, उसको पौलुस रसूल कहते हैं कि वो तब्दील होना चाहिए। और रोमियोस का 12 बाब और उसकी पहली आयत से मैं आपके लिए पढ़ूंगा। ये दोनों आयत जो बड़ी खूबसूरत है। बस आए भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूं कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने की नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा है। यही तुम्हारी माकूल इबादत है। और जहान के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अक्ल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजुर्बे से मालूम करते रहो। तो खुदावन जो है वो सबसे जो पहला काम जो करते हैं वो हमारी सोच को, हमारे जहन को, हमारे ख्यालात को खुदावन का पाक जो है वो तब्दील करता है। और ये इंतहाई जरूरी है। यही नई पैदाइश है, जब आपकी सोच, आपके ख्यालात, आपके देखने का अंदाज, आपका जो है काम करने का अंदाज, आपकी सोच जो है वो बदल जाती है। इसलिए खुदा यीशु मसीह ने इस बात पर बहुत ज्यादा एम्फसिस किया, बहुत ज्यादा जोर दिया कि हमें अपनी सोच को काबू में रखना है। खुदा यीशु मसीह ने कहा कि अगर आपने किसी को बुरी निगाह से देख लिया तो आपने सना कर लिया। इट्स वेरी टफ टीचिंग। हम शरीयत की बात करते हैं कि जी शरीयत बड़ी सख्त है, लेकिन जो मसीह की शरीयत है वो उससे भी ज्यादा सख्त है, क्योंकि वो हमारे जो सोच है, हमारे जो ख्यालात हैं उनकी बात करती है। तो खुदावन ना सिर्फ हमारे जहन को तब्दील करते हैं, बल्कि हमारे जो डिजायर हैं, हमारी जो ख्वाहिशात हैं, इस पर हमें भी देखते हैं इसको और ज्यादा। ज़बूर 37 को हम देखेंगे, उसकी 4 आयत को। साम 37 वर्स 4। देखिए हमारी जो ख्वाहिशात हैं वो तो लामहदूद है। साम 37 वर्स 4। खुदावन में मसरूर है और वह तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। और डिजायर्स, अब यहां पर आप जरूर इस बात को ज़हन में रखें कि 2 तरह की हमारी जो डिजायर्स हैं जिनको हम कैटेगराइज कर सकते हैं। एक तो वो है जो कि जिनको हम जायज लेजिटिमेट डिजायर हम इनको कहते हैं, जो कि वाकई जेन्युइन है। जैसे आपको रोटी की जरूरत है, आपको कपड़े की जरूरत है, आपको अच्छे घर की जरूरत है, आपको औलाद की जरूरत है, आपको साथी की जरूरत है। दीज आर द जेन्युइन डिजायर्स। और इसके बारे में हम देखते हैं कि जो खुदावन ने पहाड़ी वाज में जो खूबसूरत तालीम जो अभी जिसके बारे में हमने देखा भी, पहाड़ी वाज जो है ये तो जी बहुत ही मेरा पसंदीदा जो ये मजमून भी है। तो खुदावन कहता है कि इनकी फिक्र ना करें। मुकद्दस मत्ती का अंजील में उसका 6 बाब और उसकी 25 आयत में लिखी, इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि अपनी जान की फिक्र ना करना कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे, और ना अपने बदन की क्या पहनेंगे। क्या जान खुराक से और बदन पोशाक से बढ़कर नहीं है। और फिर आगे चलकर कहता है कि खुदा उनका पाक कलाम में सिखाता है, पर जब खुदा मैदान की घास को जो आज है कल नूर में झोंकी जाएगी ऐसी पोशाक पहनाता है, तो इकामत का दो तुमको क्यों ना पहनाएगा। इसलिए फिक्रमंद होकर ये ना कहो कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे या पहनेंगे, क्योंकि इन सब चीजों की तलाश में गैर कौमें रहती हैं, और तुम्हारा आसमानी बाप जानता है कि तुम इन सब चीजों के मोहताज हो। खुदा उनको पता। अच्छा, पास जब हम मुश्किल में होते हैं, परेशानी में, कहते हैं खुदा उनको मालूम नहीं है, लेकिन खुदा उनको मालूम है कि आपकी जो जेन्युइन डिजायर है वो क्या है। लेकिन कुछ ऐसी भी जो कि जेन्युइन नहीं है, जायज नहीं है। और जब हम वो चीजें, वो बातें जो कि खुदा के नजदीक पसंदीदा नहीं है, हम उनको खुदा के सामने रखते हैं, खुदा मुझे ये भी चाहिए, मुझे वो भी चाहिए। तो खुदा को मालूम होता है कि आपकी जो हकीकी जो डिजायर है, जो ख्वाहिश है, वो क्या है। तो खुदा हमारी जायज जो ख्वाहिशात हैं, जिन्हें मैंने बताया कि खाना पीना, कपड़ा, ये सब पोशाक, खुदा को इसके बारे में मालूम है। और ज़बूर में कहता है कि शेर बबर का बच्चा तो आदतमंद और भूखा होता है, लेकिन खुदा का ताल्लुक किसी नेमत का मोहताज ना होगा। अब आगे बढ़ते हैं जी हम इस बात को लेकर। पहले ये 2 बातें कि खुदावन जो है वो हमें एक्सेप्ट करता है, खुदावन हमारी जरूरियात को जानता है, और आप जैसे भी हैं, जो कोई भी है, आप खुदावन के पास आ सकते हैं, खुदावन आपको कबूल करता है। मुकद्दस मत्ती का अंजीली बयान, उसका 26 बाब, द गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू चैप्टर 26
खुदा उनके पाक कलाम को देखिए, मुकद्दस मरकस मत्ती का इंजीली बयान, उसका 26 बाब और उसकी 37 आयत को मैं आपके लिए खुदा उनके पाक कलाम में से लिखूंगा। और पतरस जब्दी के दोनों बेटों को साथ लेकर गमगीन और बेकरार होने लगा। उस वक्त उसने उनसे कहा, मेरी जान नहायत गमगीन है, जहां तक कि मरने की नौबत पहुंच गई। तुम यहाँ ठहरो और मेरे साथ जागते रहो। खुदावन का जो हमारे साथ और रिलेशनशिप है, एक ताल्लुक है, उस ताल्लुक में खुदावन हमें तब्दील करना चाहता है। खुदावन अगरचे खुद उन्होंने दुख और तकलीफ जो है बर्दाश्त की और उन्होंने सलीबी मौत जो है वो गवारा की, तो मसीहत की ये खूबसूरती है। ये बात याद रखिएगा, दो बातें मसीहत में पाई जाती हैं जो कि दीगर मज़हब में नहीं है, क्योंकि मसीहत जो है मजहब नहीं है। मसीहत में दो खूबसूरत बातें जो हैं, इनको लिख लें, याद रखें, अपने ज़हन नशीन कर लें, ज़हन में नक्श कर लीजिए। वो ये है, एक तो इसमें जो खूबसूरत बात है वो है रेवलेशन, मकाशफा। अब जो रेवलेशन है वो क्या है? खुदावन अपने आप को मुनकशिफ करते हैं, अपने आप को ज़ाहिर करते हैं। एंड दिस इज जनरल रेवलेशन ऑफ गॉड, जो सब कुछ हम देखते हैं कायनात में, जो दुनिया है उसको जब हम देखते हैं, दिस इज द जनरल रेवलेशन ऑफ गॉड। खुदावन ने अपने आप को जो है वो कायनात में जो है वो ज़ाहिर किया है। दूसरा जो है वो है रिलेशनशिप। एक तो आप देखते हैं रेवलेशन और खुदा का स्पेशल रेवलेशन है, वो हम देखते हैं कि खुदा यीशु मसीह की सूरत में हम उस रेवलेशन को देखते हैं। और एक है रिलेशनशिप, मसीहत में रिलेशनशिप पाया जाता है। और मैं दो हवाला जात इस हवाले से आपके सामने रखूंगा। पहला, यूहन्ना का अंजीली बयान, पहला जो हम इसमें रेफरेंस देखते हैं वो ये है, उसकी 14 आयत, जॉन चैप्टर 15 वर्स 14। जो कुछ मैं तुमको हुक्म देता हूं, अगर तुमसे करो तो मेरे दोस्त हो। अब से मैं तुम्हें नौकर ना कहूंगा, क्योंकि नौकर नहीं जानता तो उसका मालिक क्या करता है, बल्कि तुम्हें मैंने दोस्त कहा है। तो हम खुदावन के दोस्त हैं। और दूसरा जो है कि खुदावन यीशु अल मसीह जो है वो खुदा बाप का इकलौता बेटा है, और हम खुदावन के ले पालक बेटे और बेटियां हैं। खुदावन के पाक कलाम को देखिए, रोमियो उसका 8 बाब और इसकी 14 आयत, रोमन चैप्टर 8 वर्स 14। इसलिए कि जितने खुदा के रूह की हिदायत से चलते हैं वही खुदा के बेटे हैं, क्योंकि तुमको गुलामी की रूह नहीं मिली जिससे फिर डर पैदा हो, बल्कि ले पालक होने की रूह मिली जिससे हम अब्बा यानी बाप कहकर पुकारते हैं। सो देयर इज अ रिलेशनशिप। खुदावन पाक कलाम बताता है कि यीशु अल मसीह जो कि खुदा बाप का इकलौता बेटा है, और हम उसके अडॉप्टेड यानी ले पालक बेटे और बेटियां हैं। सो देयर इज अ एक्सेप्टेंस बिकॉज देयर इज अ रिलेशनशिप। खुदावन के साथ हमारा जो ताल्लुक है, उसमें हम देखते हैं कि कैसे खुदावन यीशु अल मसीह हमें एक्सेप्ट करते हैं, हमें कबूल करते हैं, बिकॉज वी आर इन अ रिलेशनशिप विद हिम। दूसरा, इसके बाद चौथा जो मकसद है वो क्या है, क्यों और कैसे खुदावन जो है वो हमें एक्सेप्ट करते हैं। मेरे साथ पाक कलाम को देखिए, मुकद्दस मत्ती का अंजीली बयान, इसका 28 बाब 19 और 20 आयत। बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ, को बाप और बेटे और मुकद्दस के नाम से बपतिस्मा दो, उनको ये तालीम दो, उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया, और देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूं। देयर इज अ पर्पस बिहाइंड दैट एक्सेप्टेंस। क्यों और कैसे खुदावन हमें कबूल करते हैं, उसकी वजह यह है कि जब हम खुदावन के साथ उस रिश्ते में जुड़ जाते हैं, उसके बदन का हिस्सा बन जाते, चलकर हम इसको देखते हैं, तो हमें इस बात को समझना है कि खुदावन का एक मकसद है। देखिए, जब शादी होती है और शादी के वक्त दूल्हा और दुल्हन एक दूसरे को कबूल करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं, तो उसके
پیچھے ایک مقصد ہوتا ہے، ایک پاک خاندان کو تشکیل دینا، اور اس رشتے کی جو سینسٹیوٹی ہے، اس کی جو خاص پاکیزگی ہے، خوبصورتی ہے، اس کا احساس کرنا، اور دیر از اے کمٹمنٹ ان دا پریزنس آف گاڈ، کہ جب ایک کپل جو ہے وہ وہاں پر کھڑے ہوتے ہیں اور خدا ان کے حضور وہ وعدے کرتے ہیں، خدا ان کے درمیان ہوتا ہے، اور اسی طریقے سے خداوند جو ہے جب ہمیں قبول کر لیتے ہیں، ہم خداوند کے بدن کا حصہ بن جاتے ہیں، تو خداوند کا یہ مقصد ہے کہ ہم خداوند کے پیغام کو، خداوند کی محبت کو دوسرے لوگ تک پہنچائیں، اینڈ دیٹ از اے پرائم پرپز آف دیٹ ریلیشن شپ، اس کا ایکسپٹ کرنے کا، قبول، اس لیے ایکسپٹ کرنے کا مطلب جب وہ ہمیں قبول کرتا ہے، ہمیں بلاتا ہے، تو خداوند کا یہ مقصد ہے کہ ہم اس کے کلام کو، ہم اس کی باتوں کو، اس کی خوشخبری کو لوگوں تک پہنچائیں، تاکہ وہ بھی اس رشتے میں بن سکیں، وہ بھی خداوند کے بدن کا حصہ جو ہے وہ بن سکیں۔ اب تھوڑا سا میں اس کو اور زیادہ آپ کو گہرے میں لے کے جانا چاہتا ہوں۔ یہاں پر ہم ایکسیپٹنس کی بات کر رہے ہیں۔ ابھی جب ہم نے خداوند کے پاک کلام کو دیکھا، مقدس متی کا انجیلی بیان، اور وہاں پر ہم بات کر رہے تھے ایب جوئی کی، اور وہاں پر ہم بات کر رہے تھے کہ کرٹیسائز کرنا دوسروں کو، کہ ہم بڑے آسانی کے ساتھ دوسروں کی آنکھ کے شتیر جو نکالتے ہیں اور تنکے کو دیکھتے ہیں، لیکن اپنی آنکھ کی شتیر پر ہم غور نہیں کرتے۔ یہ بہت بڑی مشکل ہے۔ ایکسیپٹنس ایز اے ممبر آر پارٹ۔ خدا ان کے پاک کلام کو دیکھیے، پہلا پطرس اس کا پہلا باب، پہلی 2 آیات، فرسٹ پیٹر چیپٹر 1 verse 1 and 2۔ خدا ان کا پاک کلام دیکھیے، مقدس پطرس کا پہلا خط، اس کا پہلا باب، پہلی 2 آیات۔ پطرس کی طرف جو یسوع مسیح کا رسول ہے، ان مسافروں کے نام جو پنتس، گلیتیا، کپدیکیا، آسیا اور پندونیا میں جا بجا رہتے ہیں، اور خدا باپ کے علم سابق کے موافق روح کے پاک کرنے سے پروردگار ہونے یسوع مسیح کا خون چھڑکے جانے کے لیے برگزیدہ ہوئے ہیں، فضل اور اطمینان تمہیں زیادہ حاصل ہوتا رہے۔ اب دیکھیں، میں اس چرچ کے حوالے سے، کیونکہ چرچ ایک بہت بڑا سبجیکٹ ہے، لیکن ہم جو خدا کے لوگ ہیں، بلائے ہوئے ہیں، اکلیسیا جو لفظ استعمال ہوتا ہے اکلیسیا کے لیے، تو ایمانداروں کی جماعت ہے، چنے ہوئے ہیں، برگزیدہ ہیں، فیملی ہیں۔ تو ہمیں اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کو ایکسپٹ کرنا ہے، بیکاز وی آر دا فیملی آف گاڈ۔ ہم چاہے کسی بھی ملک سے ہوں، کسی جگہ سے بھی ہوں، ہم خداوند کے لوگ ہیں، اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، اور یہ ایک بہت بڑی ضرورت ہے کہ ہم ایک دوسرے کو ایکسپٹ کریں، ایک دوسرے کو قبول کریں۔ اور آج کل آپ دیکھیں کہ بہت زیادہ شور جو ریسزم کا اور نسل پرستی اور یہ جو مسائل جو ہیں اس وقت دنیا کو درپیش ہیں، لیکن ہمیں ان تمام باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے وداؤٹ اینی ڈسکریمنیشن، خداوند جتنے دلتوں خط کا بڑا خوبصورت یہ ہم ورد ہے کہ جتنوں نے خدا یسوع مسیح کو قبول کیا، ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں نہ کوئی غلام رہا، نہ آزاد رہا، وہاں پر کوئی جینڈر ڈسکریمنیشن نہیں ہے، وہاں پر کوئی ریشل ڈسکریمنیشن نہیں ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اس ورد کو بھی ضرور دیکھیں، کیونکہ یہ آج کے دور کی بہت بڑی ضرورت ہے۔ گلتیوں اس کا 3 باب اور اس کی 27 آیت میں لکھا ہے، اور تم سب جتنوں نے مسیح میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا، مسیح کو پہن لیا، نہ کوئی یہودی رہا، نہ یونانی، نہ کوئی غلام، نہ آزاد، نہ کوئی مرد، نہ عورت، کیونکہ تم سب مسیح یسوع میں ایک ہو۔ We are all one in Christ. So there shouldn't be any racial discrimination, gender discrimination, geographical discrimination، کہ جی وہ فلاں ملک سے ہے، فلاں جگہ سے ہے، کوئی کالے گورے کی ڈسکریمنیشن، کوئی غریب امیر کی ڈسکریمنیشن۔ There is a diversity, of course, but there should be a unity in that diversity۔ بے شک ہم مختلف جگہوں سے ہیں، مختلف خاندان سے ہیں، لیکن اس ڈائیورسٹی میں وہاں پر بڑی ضرورت ہے یونٹی کی، اور یہ انسانوں کی ایک بہت بڑی ضرورت ہے آج کے دور میں۔
मैं समझता हूँ कि जितने भी मसाइल हमें दरपेश हैं, जिसमें दौलत की नामनासूब तकसीम है, जिसमें बॉर्डर इश्यूज हैं, वॉर है, if once we'll start understanding that there's a unity among the believer in that diversity, then there shouldn't be any issue about that. When we are accepting other people, जब हम दूसरों की आंख में से जो तिनका है उसको देख रहे हैं, हम उनको डी वैल्यू करते हैं। हम सोचा कि नहीं जी ये शख्स तो, लेकिन इसमें ये प्रॉब्लम है, इसको ये है, इसकी ये मुश्किल है। तो वैल्यू ऑफ समवन, दूसरों की अहमियत को समझना, उनकी कदर करना, बिकॉज वी आर ऑल कैरिंग द इमेज ऑफ गॉड। हम सबको खुदा ने अपनी सूरत और छवि पर बनाया है। हमें दूसरों को डी वैल्यू नहीं करना, बल्कि उनकी अहमियत को हमें समझना है। और ये है एक्सेप्टेंस में बहुत ही अहम मोड़, जहां पर आप को फैसला करना होता है कि क्या ये शख्स जो है, मैं इसको कहीं डिग्रेड तो नहीं कर रहा, इसको डी वैल्यू तो नहीं कर रहा। और ये बात भी याद रखें, इसको एक्सेप्ट करने से इसकी रीजन क्या, क्यों एक्सेप्ट किया जाए? इसलिए कि जैसे मैंने कहा कि दुनिया में अमन के लिए, सलामती के लिए, शांति के लिए ये बहुत ज्यादा जरूरी है। इफ पीपल दे फील अनकंफर्टेबल, अगर आप उनको डिग्रेड करते हैं, अगर आप उनकी एबजॉय करते हैं, इफ यू आर सेइंग समथिंग बिहाइंड देम। एबजॉय क्या है? कि किसी की गैर मौजूदगी में उसके कीड़े निकालना, उसके बारे में बुरी बातें करना, और ये जो बातें हैं ये हमें कंफर्ट नहीं देती। फॉर द सेक ऑफ कंफर्ट, आराम और चैन के लिए ये जरूरी बात है कि आप दूसरों को एक्सेप्ट करें एज ए फैमिली ऑफ गॉड। क्वालिटी ऑफ लाइफ, देखिए क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है ये बड़ी जरूरी है। व्हाई पीपल आर माइग्रेटिंग इन द कंट्रीज लाइक अमेरिका, कनाडा, यूके, यूरोप, बिकॉज दे बिलीव दैट देयर इज अ क्वालिटी ऑफ लाइफ। यहाँ पर कानून है, यहाँ पर दूसरों की इज्जत का एहसास किया जाता है। पीपल दे फील सो प्रोटेक्टिव कि नहीं जी यहाँ पर जो है ना हमें इज्जत दी जाती है, यहाँ पर हमें प्यार मिलता है। पाकिस्तान के बहुत बड़े सियासतदान, पिछले दिनों में उनकी वीडियो देख रहा था, उनको बेचारों को बड़ी मार भी पड़ी, उनको कैद में भी जाना पड़ा। तो वो ये बात कर रहे थे, आई डोंट माइंड टू नेम, उनका नाम जो है, हम देखते हैं कि बहुत दफा लोग जो हैं वो जब उनके ऊपर मुश्किल पेश आती है उनको, तो वो शहबाज गिल उनका नाम है, तो उनको पिछले दिनों अरेस्ट किया गया, उनको मारा पीटा गया, और फिर उनको एक्सेप्ट भी नहीं किया जा रहा पार्टी में। तो बड़े दुख के साथ वो बात ये कर रहे थे कि जब मैं अमेरिका में था, वहां पढ़ाता था, तो कभी मुझे वहां पर डी वैल्यू नहीं किया गया, कभी मुझे वहां पर ये नहीं कहा गया कि आप पाकिस्तानी, आप एशियन हैं, आप ब्लैक हैं, ब्राउन है। तो कहते कि जब मैं पाकिस्तान में आऊँ तो मेरे पे गिरदारी का मुकदमा जो वो डाल दिया गया, एक नहीं 7-8 मुकदमे। तो वो बड़े दुखी होके वो कह रहे थे कि जी अपने मुल्क में मुझे एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा, अपने मुल्क में मेरे पे इल्जाम लगाए जा रहे हैं। तो फॉर द सेक ऑफ क्वालिटी ऑफ लाइफ, पीपल दे आर टॉकिंग अबाउट, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, ऑलवेज ही इज टॉकिंग अबाउट द क्वालिटी ऑफ लाइफ। कि जी देखें जी इमरान खान जो कहते हैं इंग्लैंड में ऐसा नहीं होता, वहां पे प्राइम मिनिस्टर ऐसे रहता है, वहां पे लोग ऐसे रहते हैं। So they are always comparing the world, you know, कि अच्छा फलां वर्ल्ड में क्या हो रहा है, उसको कंपेयर करते हैं क्वालिटी ऑफ लाइफ को। So for the sake of happiness, quality of life and the comfort, we need to accept people. जब आप दूसरों की एबजॉय करते हैं, आप उन्हें दुख देते हैं, आप खुद भी कंफर्टेबल नहीं होते, शायद आप वक्ती तौर पर आप खुश हो, मैंने किसके बारे में ये बात की है, लेकिन आई एम टॉकिंग अबाउट द इनवर्ड हैप्पीनेस, बातन की जो खुशी है मैं उसकी बात कर रहा हूं। तो फॉर द सेक ऑफ हैप्पीनेस हमें एक दूसरे को एक्सेप्ट करना है। और अजीजों, खुदा यीशु मसीह की मिसाल जो है वो हमारे सामने है। उन्होंने कसबियों को, चोरों को, डाकुओं को, महसूल लेने वालों को, उनको एक्सेप्ट किया, क्योंकि खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि चाहता कि सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। व्हेन यू आर एक्सेप्टिंग पीपल एज दे आर, poor, rich, criminal, whosoever they are, खुदा गुनाह से नफरत करता है लेकिन गुनाहगार से प्यार करता है। तो जब आप उनको एक्सेप्ट करते हैं, जब आप उनको अपने पास बुलाते हैं, जब आप उनसे प्यार करते हैं, आप खुद भी खुशी महसूस करते हैं और दूसरों के लिए भी आप खुशी, इत्मीनान का सबब बनते हैं। इट गिव यू स्ट्रेंथ
آپ کا جو ایمان ہے اس کو وہ ایکٹیویٹ کرتا ہے جب آپ دوسروں کو ایکسپٹ کرتے ہیں. ایک ایمان ہے جو کہ پیسو ہے اور ایک ہے جو کہ ایکٹیو ہے. جمود جو ساکن ایمان ہے، اور خدا کا بندہ یعقوب کہتا ہے کہ شیاطین بھی تھر تھراتے اور کانپتے ہیں، وہ بھی ایمان رکھتے ہیں. لیکن جب آپ دوسروں سے پیار کرتے ہیں، جب آپ دوسروں کو ایکسپٹ کرتے ہیں، تو آپ خود بھی مضبوط ہوتے ہیں، دوسروں کے بھی ایمان کو آپ مضبوط کرتے ہیں. سو ایز اے ممبر آف دا چرچ آف گاڈ، خدا ان کے جو لوگ ہیں، کلیسیا ہیں، چنے ہوئے جو ہیں، جب آپ ان کا حصہ ہیں تو آپ کو لوگوں کو ایکسپٹ کرنا ہے. ہمیں یہ بات یاد رکھنی ہے. میں نے بھی جو آپ کے سامنے بھی تلاوت بھی کیا یوحنا کا انجیل میں اس کا 15 باب، ہمیں اس بات کو یاد رکھنا ہے. یہ بڑی ضروری بات ہے کہ جب خداوند نے ہمیں قبول کیا ہے، جب اس نے ہمارے گناہ معاف کیے ہیں، تو ہمیں بھی اس کو ایکسرسائز کرنا ہے. ہمارا جو تعلق ہے وہ خداوند کے ساتھ ہے. The condition of existence for all living beings. God is our creator. We are carrying the image of God. ہم لوگوں کے خالق نہیں ہیں. So we got no right to judge other people. ہمیں ان کو کریٹیسائز کرنے کی ضرورت نہیں ہے. خدا کہتا ہے کہ آپ اپنی آنکھ کا شتیر نکالیں، دوسروں کی آنکھ کے تنکے پر. آپ کی آنکھ میں جو شتیر ہے پہلے اس پر غور کریں. آپ کے اندر جو کمیاں کمزوریاں ہیں ان پر غور کریں کہ خداوند نے مجھے تمام طرح کی کمیوں کمزوریوں کے باوجود خداوند نے مجھے قبول کر لیا ہے. The same way we need to accept other people because نہ صرف ہمارا تعلق جو ہے وہ خداوند کے ساتھ ہے بلکہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ بھی جڑے ہوئے ہیں. God is our creator. Body, soul and spirit. Our minds and bodies are not our own. ہمارا جو اوریجن ہے، ہم خاک ہیں، ہم مٹی سے بنے ہیں. This is our origin. عزیزو، ہمیں اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ خداوند جو ہے وہ ہمارا خالق اور مالک ہے. We are the chosen people. ہم خداوند کے چنے ہوئے ہیں. We are the possession of God. خداوند کے لوگ ہیں. جیسے کہ بنی اسرائیل جو تھے ان کو خداوند نے چنا. اور دیکھیں میرے ساتھ ڈیوٹرانومی چیپٹر 7 ورس 6، استثنا کی کتاب کا 7 باب اور اس کی 6 آیت کو میں آپ کے لیے پڑھوں گا. کیونکہ تو خداوند اپنے خدا کے لیے ایک مقدس قوم ہے. خداوند تیرے خدا نے تجھ کو روئے زمین کی اور سب قوموں میں سے چن لیا ہے تاکہ اس کی خاص امت ٹھہرو. خداوند نے جو تم سے محبت کی اور تم کو چن لیا تو اس کا سبب یہ تھا کہ تم شمار میں اور قوموں زیادہ تھے، کیونکہ تم سب قوموں سے شمار میں کم تھے، بلکہ چونکہ خداوند کو تم سے محبت ہے اور وہ اس قسم کو جو اس نے تمہارے باپ داد سے کھائی پورا کرنا چاہتا تھا، اس لیے خداوند کو تم کو اپنے زور آور ہاتھ سے نکال لایا اور غلامی کے گھر یعنی مصر کے بادشاہ فرعون کے ہاتھ سے تم کو مخلصی بخشی. اس میں تمہاری کوئی خوبی نہیں ہے کہ تم دوسری قوموں سے، تمہاری تو تعداد ہی نہیں. But you are the possession of God. You have experience of the grace of God. خداوند نے ہم پر فضل کیا ہے اور خداوند نے ہمیں دوسری قوموں میں سے چنا ہے، اور یہ خداوند کی بہت بڑی برکت ہے، خداوند کا بہت بڑا فضل ہے ہم پر، اور ہم اس کے لیے خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں. آموس کی کتاب اس کا 3 باب اور اس کی 2 آیت. دنیا کے سب گھرانوں میں سے میں نے صرف تم کو برگزیدہ کیا ہے، اس لیے میں تم کو تمہاری ساری بدکرداری کی سزا دوں گا. دنیا کے سب گھرانوں میں سے میں نے تم کو برگزیدہ کیا. برگزیدہ مطلب ہے میں نے تمہیں چن لیا ہے. اور خدا ان کا پاک کلام میں سکھاتا ہے کہ تم شاہی کہنوں کا فرقہ اور مقدس قوم ہو. عزیزو، ہمیں ابھی ایک بہت بڑی پرابلم ہے کہ ہمیں اپنے بارے میں پتہ نہیں ہے کہ ہم کون ہیں، اور یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے. جب تک ہمیں اس بارے میں معلوم نہیں ہوگا کہ ہم کون ہیں، اور بہت دفعہ ہم انفیریٹی کمپلیکس میں چلے جاتے ہیں، اور ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ خداوند نے ہماری قیمت ادا کی ہے. اور دیکھیے خدا کے پاک کلام کو، پہلا پطرس اس کا 1 باب اور اس کی 18 آیت سے.
کیونکہ تم جانتے ہو کہ تمہارا نکما چال چل باپ دادا چلا تھا تو اس سے تمہاری خلاصی فانی چیزوں نے سونے چاندی کی چیز نہیں ہوئی، بلکہ ایک بے عیب اور بے داغ برے یعنی مسیح کے بیش قیمت خون سے. You are the redeemed people. You are the chosen people. You are the separated. خداوند کی پوزیشن ہو آپ. خداوند نے آپ کو چنا ہے. ہمیں خداوند کا شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے. As a chosen people of God. It's our obligation. یہ ہماری پچھلے دن ہم نے responsibility پہ کلام کو سنا. So this is our responsibility. This is our mission. ہمیں اپنے چال چلن میں، اپنی گفتگو میں، اپنے بیٹھنے اٹھنے میں، اپنے رویے میں ہمیں پاکیزگی کو لانا ہے. We need to give reverence to God. خدا ان کی عزت کرنی ہے، ایک دوسرے سے پیار کرنا ہے. So these are the points جن کو آپ ہمیشہ یاد رکھیں کہ آپ کا کلام جو ہے، آپ کی گفتگو جو ہے، خدا ان کا پاک کلام کہتا ہے تمہارا کلام پرفضل اور نمکین ہونا چاہیے، کیونکہ آپ کا جو رویہ ہے. آپ دیکھیں ڈبلیو ٹوزل نے کہا کہ ایچ اینڈ ایوری بلیور از اے ففتھ گاسپل. آپ چلتی پھرتی پانچویں انجیل ہو. تو دس از اور مشن، دس از اور آبلیگیشن کہ آپ نے اپنے رویے پر غور کرنا ہے. آپ نے خدا کو عزت دینی ہے، اپنے لوگوں کو عزت دینی ہے. خدا نے دو بڑے حکم دیے کہ خدا نے اپنے خدا سے اپنی ساری طاقت، اپنی ساری عقل، اپنی ساری قوت سے محبت رکھ، اور اس کے معنی دوسرا حکم یہ ہے کہ اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھ. تو وی نیڈ ٹو لو ون انادر. ہمیں خداوند کے جو حکم ہیں ان کو ہمیں پورا کرنا ہے، اور ہمیں اس بات کو بھی یاد رکھنا ہے کہ ان دا اینڈ فوکس آن دا ریٹرن آف جیسس. ڈو ناٹ اڈاپٹ دا مائنڈ آف ڈیول بٹ مائنڈ آف جیسس کرائسٹ. خداوند یسوع مسیح بہت جلد آنے والے ہیں، اور ہمیں خداوند کے تخت عدالت کے سامنے حاضر ہونا ہے. آپ کا رویہ ٹورڈز ادر پیپل، towards the poor, towards the needy، وہ جو کہ دکھ میں ہیں، پریشانی میں ہیں، مصیبت میں ہیں، بیمار ہیں، آپ کا رویہ ان کے بارے میں کیسا ہے؟ کیا آپ ان کو ایکسپٹ کرتے ہیں، ان کو عزت دیتے ہیں، ان سے پیار کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ بڑی چھوٹی سی بات ہے، سیکھنے کی ہے، اس میں کوئی گہرا بھید نہیں ہے. اٹس ویری سمپل. خداوند نے میرے اور آپ کے قصوروں کو معاف کیا ہے. ہم پر یہ لازم ہے کہ ہم دوسروں کے قصور معاف کریں، دوسروں کی آنکھ کے تنکے پر نگاہ نہ کریں، بلکہ اپنی آنکھ کے شتیر کو دیکھیں. ہو سکتا ہے کہ جس کو آپ کنڈیم کر رہے ہیں، جس کی ججمنٹ کر رہے ہیں، جس کی عدالت کر رہے ہیں، اس سے کہیں زیادہ غلطیاں، قصور آپ کے ہوں. ایک چھوٹی سی جو تمثیل ہے اس کے ساتھ اس بات کو ختم کروں گا کہ وقت ہوا چاہتا ہے. خدا یسوع مسیح نے بڑی خوبصورت باتیں ہمیں سکھائی. ایک شخص کے بارے میں خدا نے بتایا کہ ایک بادشاہ تھا، اس کے ایک نوکر تھا، اسے بادشاہ کا قرض دینا تھا. تو بادشاہ کے سامنے اس کو پیش کیا گیا. بادشاہ نے کہا بھلے آدمی، تو نے میرے پیسے دینے ہیں، میرا قرض تو نے ادا کرنا ہے، تو کیوں نہیں کر؟ اسے کہا میرے پاس نہیں، مجھے معاف کیا جائے. رویا پیٹا، بادشاہ نے اس کو معاف کر دیا. وہ شخص جب باہر گیا تو ایک شخص اس کو ملا جس کے اس سے پیسے دینے تھے. اس نے اس کو پکڑا، اس کو مارا پیٹا، میرے پیسے مجھے دے. بادشاہ کے نوکروں نے جا کر اس کو بتایا کہ جناب، وہ جس کو آپ نے معاف کر دیا وہ باہر گیا ہے، اور جس نے اس کا قرض دینا تھا اس کو مارا پیٹا ہے. بادشاہ نے کہا اس کو میرے سامنے لاؤ. اسے کہا کہ آئے شری نوکر، میں نے تیرا قرض معاف کر دیا، کیا تجھ پر یہ لازم نہیں تھا کہ تو بھی معاف کرتا؟ اس نے سپاہیوں سے کہا کہ اس کو قید میں ڈال دو، اور جب تک یہ پائی پائی ادا نہ کر دے اس کو، اس کے خاندان کو قید میں رکھا جائے. اگر آپ دوسروں کے قصور معاف، ہم ہر روز دعائے بانی پڑھتے ہیں کہ جیسے ہم دوسروں کے قصور معاف کرتے ہمارے قصور معاف کر، لیکن کیا ہم دوسروں کو معاف کرتے ہیں؟ ہر وقت دوسروں کے سویٹر دیڑتے رہنا، دوسروں کی غلطیاں نکالتے رہنا، عیب جوئی کرتے رہنا، دوسروں کو ایکسیپٹ نہ کرنا، اور پھر یہ توقع کرنا کہ لوگ ہمیں ایکسیپٹ کریں
لوگ ہمیں قبول کریں، ہماری تمام خامیوں کو معاف کریں، ہماری غلطیوں کو معاف کریں۔ بہت دفعہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ جی میں چونکہ گھر میں بڑا ہوں، میرے پاس روپیہ پیسہ ہے، میری یہ پوزیشن ہے، تو میری تمام غلطیوں کو قصوروں کو معاف کیا جائے۔ ہمارے ملک میں، پاکستان میں، بلکہ انڈیا میں بھی یہ پرابلم ہے کہ جس کے پاس روپیہ پیسہ ہے، جس کے پاس اختیار ہے، وہ جو مرضی کرتا رہے، اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اور جو غریب آدمی بیچارہ چھوٹی سی غلطی کرے، اس کو مار مار کے اس کا برا حال کر دیتے ہیں، اس کو قید میں ڈال دیتے ہیں، اور وہی ڈالنے والے جو کہ خود مجرم ہے۔ عزیزو، جب ہم دوسروں کی غلطیوں کو، قصوروں کو معاف نہیں کریں گے، ڈسپلن کرنا اور بات ہے، جو غلطی کرتا ہے اس کو ڈسپلن کیا جائے، اس کو سزا دی جائے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ پنشمنٹ نہیں ہونی چاہیے، عدالتیں نہیں ہونی چاہیے، مجرم کو اس کی سزا ملنی چاہیے، کریکشن، تنبیہ کو بائبل قطعاً منع نہیں کرتی، لیکن عزیزو جہاں پر دوسروں کو ریسٹور کرنے کی بات ہے، محفوظ کرنے کی بات ہے، وہ بھی بہت ضروری بات ہے۔ آئیے خدا ان کے زور چکیں، خدا ان سے دعا کریں، خدا ان کی شکرگزاری کریں کہ خدا ان تو ہمارے گناہوں پر نظر نہیں کرتا۔ پاپ خدا نے چک کے ساڈے سٹے دور دراڑے ان کو معاف کرتا ہے، ان کو حساب میں نہیں لاتا، کیونکہ وہ میری اور آپ کی ہلاکت نہیں چاہتا، بلکہ یہ چاہتا ہے کہ ہماری توبہ تک نہ ہو جائے۔ ایکسیپٹ کیجئے، دوسروں کو قبول کیجئے، پیار کیجئے، ان کو ریسٹور کیجئے۔ میں اپنی منسٹری میں اپنے دوستوں کو بھی، اپنے کولیگز کو بھی یہ کہتا ہوں کہ کسی کو چھوڑ دینا کوئی حل نہیں ہے، ان کو ساتھ رکھیں، ان کو کریکٹ کریں، ان کو سکھائیں، ان کو تربیت دیں، چھوڑ دینا کوئی حل نہیں۔ مجھے ایک چھوٹا سا واقعہ یاد آ رہا ہے۔ میں جنرل ہیڈ کوارٹر میں تھا، تو جو میرا پیون تھا، جو چپڑاسی تھا، وہ بہت تنگ کرتا تھا، تو اس سے مجھے بریک لینی، اچھا جی سر جی میں ذرا میڈیسن لے آؤں، سر جی میں ذرا ہوا ہوں جی کیفے تک چلا جاؤں، تو مختلف بہانے ہوتے تھے۔ تو جب اس نے جانا تو اس نے واپس ہی نہیں آنا، میں بڑا پریشان ہوتا تھا، بہت سارے کام کرنے والے ہوتے تھے، تو میں نے جو میرے ایڈمن آفیسر تھے ان کو میں نے کہا جی مجھے کوئی اور بندہ دے دیں، یہ مجھے بہت تنگ کرتا ہے۔ تو کرنل صاحب نے مجھے بٹھایا، مجھے کہا یار بیٹھو، انہوں نے کافی منگائی اور مجھے ریلیکس کیا۔ انہوں نے کہا کہ یار بات یہ ہے کہ دیٹ پرسن بلانگس ٹو یو، وہ آپ کو دیا گیا ہے، ہی از ورکنگ انڈر یور ایڈمنسٹریشن، نو آئی وانٹ ٹو سی یور ٹیلنٹ، یور گفٹ، کہ آپ کا جو مینجمنٹ کا جو گفٹ ہے، ٹیلنٹ جو ہے، میں اس کو دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ اس کو کریکٹ کریں۔ چھوڑ دینا کوئی حل نہیں ہے، اگر وہ کہیں اور جائے گا، کسی اور کو خراب کرے گا، تو آپ اس کو رکھیں، آپ اس کو ٹھیک کریں، اس کو ڈسپلن کریں۔ آرمی میں ہم کو ڈسپلن تو بڑا ضروری ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جی آپ دیکھیں اس بات کو، اور میں نے کہا جی ٹھیک ہے سر، کوئی بات نہیں۔ تو میں نے اس بندے کو ٹرانسفر نہیں کیا، اس کو رکھا اپنے ساتھ، اور ہوا کیا کہ جب وہ سیلری لینے گیا تو واپس آیا تو روتا ہوا آیا میرے پاس، کہنے لگا سر وہ دیکھیں جی آپ نے میری وہ 2 دن کی سیلری جو ہے وہ کاٹ دی، اور وہ مجھے تنخواہ نہیں ملی۔ میں نے کہا یاد کرو کہ فلاں فلاں دن آپ نے میرے سے جھوٹ بولا اور آپ گئے اور پھر واپس ہی نہیں آئے، تو یہ آپ نے غلط کیا، یہ آپ کا جرم ہے، آپ کام پہ آئے لیکن آپ نے کام مکمل نہیں کیا، تو اس لیے آپ کو سزا ملنی چاہیے۔ اب غریب آدمی جو ہے، اب آپ دیکھیں اس کو جو چپڑاسی کی تنخواہ تھی وہ 600-650 روپیہ تنخواہ تھی، اس کے جب 20-30 روپے جو ہے وہ کٹ کے تنخواہ میں سے، تو بڑا چلایا، اور پھر اس کے بعد بالکل وہ ٹھیک ہو گیا۔ تو وہی کرنل صاحب جو تھے، وہ ان کے ساتھ جب سیٹنگ ہوئی تو مجھے کہنے لگے سنائیں بھی کیسے ہیں جی وہ آپ کے پی این؟ میں نے کہا جی بالکل ٹھیک ہو گیا، سر ہو گیا۔ تو انہوں نے یہ بات مجھے کہی، سکھایا مجھے کہ بیٹا بات یہ ہے کہ لوگوں کو چھوڑ دینا کوئی حل نہیں، انہیں ساتھ رکھیں، انہیں کریکٹ کریں۔ جب آپ ان کو چھوڑ دیتے ہیں، یہ آپ کی ویکنیس ہے۔ چاہے آپ اپنے ریلیشن شپ کو دیکھیں، کمیونٹی میں، اپنے خاندان میں، بہت دفعہ ہم نالاں ہو جاتے ہیں، غصے میں آ جاتے ہیں، اور غصے میں آ کر ہم دوسروں کا بھی نقصان کرتے ہیں، اپنا بھی نقصان کرتے ہیں۔ لوگوں کو ساتھ رکھیں، ان کو کریکٹ کریں، اور خداوند کی مدد اور رہنمائی چاہیں کہ خداوند نے کیسے ہمیں قبول کیا، آپ بھی دوسروں کو قبول کریں، ان سے پیار کریں۔ خداوند آپ کو بڑی برکت بخشے۔ آئیے ہم دعا کریں۔ خداوند تیرا شکر ادا کرتے ہیں
کہ تو ہم سے پیار کرتا ہے، تو فرزند جان کر ہمیں نصیحت کرتا ہے، ہمیں تنبیہ کرتا ہے، کیونکہ ہم تیرے بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ خداوند ہمیں عیب جوئی کے گناہ سے بچا۔ پھر خداوند ہم دوسروں کو ریسٹور کرنے والے ہوں، دوسروں کو محفوظ کرنے والے ہوں، ان کو تباہ کرنے والے نہ۔ جب ہم تیری بدن کا حصہ ہیں، تیری کلیسیا ہیں، تیرے لوگ ہیں، خداوند تیرے پاک روح کی معمولی چاہتے ہیں۔ اے قدوس زندہ پاک خدا، ہم دعا کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو کہ مارجنلائز ہیں، دتکارے ہوئے ہیں، نگلیکٹڈ ہیں۔ خداوند ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ وہ لوگ جو کہ ریسزم کا شکار ہیں، غربت کا شکار ہیں، خداوند دعا کرتے ہیں کہ ہمیں ان سے پیار کرنا سکھا، ایک دوسرے کو قبول کرنے کی روح دے۔ پیارے خداوند میں مقامی کلیسیا کے لیے اور عالمگیر کلیسیا کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں۔ خداوند دعا کرتے ہیں کہ جتنے لوگ بھی گھروں میں اسپتالوں بیمار ہیں، خداوند تو نے قوت اور طاقت دے۔ آج کا تمام دن تو ہمارے ساتھ ہو، ہر قدم پر ہماری سہایتا کر۔ یسوع کے قادر نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ آئے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز روٹی آج میں بخش دے، جس ہم اپنے قصورواروں کو معاف کرتے ہیں، تو ہمارے قصور میں معاف کر۔ ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے، بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت و جلال ہمیشہ تک تیرے ہی ہے، آمین۔ خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے، خداوند آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے۔ آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا، اور اب ہمارے خدا مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شاکت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ تھینک یو جی، خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ دیکھتے ہیں جی میسج جو آئے ہیں، میں کو ذرا دیکھ لوں 1 منٹ میں، کیونکہ میرے پاس ابھی 2 منٹ ہے۔ بھائی البرٹ راسو کا میسج ہے، تھینک یو بھائی، thank you Pastor for beautiful teaching and message. May God use you abundantly for his kingdom to glorify his name, God. Thank you بھیا، خداوند آپ کو بڑی برکت دے۔ تھینک یو بھائی ارون۔ شبیر حسد نے کہا I will share message sir. تھینک یو ویری مچ شبیر، خداوند آپ کو بڑی برکت دے۔ شبیر ہمارے مشن پارٹنر بھی ہیں، کوآرڈینیٹر بھی ہیں، جو کہ جو ہماری اکیڈمی ہے اس کو رن کر رہے ہیں۔ تو نوشی عزیز ہمارے ساتھ ہیں۔ پاسٹر زین کیسے ہیں آپ بھائی، آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ تو ہمیں ضرور بتائیے۔ سوری ڈیو ٹو سم منسٹریل ریسپانسبلٹی آئی وازنٹ ایبل ٹو کانٹیکٹ یو، لیکن یہ کہ ہم ہماری دعاؤں میں ہیں، خداوند آپ کو کامل صحت نصیب بخشے۔ میں تمام دوستوں کے لیے، عزیزوں کے لیے خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں۔ تو آپ ابھی جب فارغ ہو جاتے ہیں تو اس لنک کو، اس ویڈیو کو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ بانٹیے، تاکہ وہ بھی برکت پائیں، خداوند کا پاک کلام سیکھ سکیں۔ تو ابھی ہم اس سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور ہم بائبل اسٹڈی کو جاری ساری رکھیں گے۔ تو کل صبح تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، کل صبح آپ سے ملاقات ہوگی 9 بجے۔ تب تک کے لیے نوبل کو اجازت دیجیے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، خوش رہیں اور خوش رکھیں۔ گاڈ بلیس یو۔